अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं उस्मान अहम भट्टी। शहबाज शरीफ का बयानिया नून लीग पर भारी साबित हो गया। क्या ये शहबाज शरीफ का बयानिया नून लीग को बचा पाएगा और क्या इस बयानी की वजह से नून लीग पर आने वाले वक्तों में इलेक्शन में क्या जीत मुमकिन हो पाएगी? वो क्या ऐसा बयानिया है कि शहबाज शरीफ को एक दिन लंदन में पाकिस्तान पहुंचने के बाद फौरी तौर पर अगले दिन लंदन वापस जाना पड़ा, और उस मीटिंग में जिसकी सदारत मियां नवाज शरीफ कर रहे थे, उस मीटिंग में मरियम नवाज भी थी और पाकिस्तान मुस्लिम नून के कुछ अहम रहनुमा और भी वहां पर मौजूद थे। उस मीटिंग में क्या डिस्कशन हुई, शहबाज शरीफ ने क्या ऐसा वहां पर नैरेटिव या क्या ऐसा जवाब पेश किया कि नून लीग ने शहबाज शरीफ की बात मान ली और मियां नवाज शरीफ को भी बैक फुट पर जाना पड़ा। एक तो ये अहम बात आपसे करूंगा। दूसरी अहम बात कि जो कोर कमांडर लाहौर थे सलमान गनी, जब 9 मई को वाकया पेश आया कि 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने हल्ला बोला और जो फौजी तनसीबात थी और जो फौजियों के घर थे वहां पर घुस गए, और उस वाक़े की जब इंक्वायरी की फौज ने आज़ादाना तौर पर, तो उनको ये मालूम हुआ कि उनके जो कोर कमांडर लाहौर थे मुबैना तौर पर उनकी भी कॉन्सेंट थी इस हल्ला गुल्ला की जितनी भी वहाँ पर वारदात हुई। और उस वाक़े की इंक्वायरी के बाद कोर कमांडर लाहौर को हटाया गया। असल बात यह है कि अब जब उनकी बेटी की शादी हुई कोर कमांडर लाहौर की कुछ दिन पहले, तो उस तकरीब में कौन आया और कौन नहीं आया, और फौज ने क्या सलमान गनी जो कोर कमांडर लाहौर थे उनका बाइकआउट कर दिया है, ये क्या तफसीलात हैं, ये आपसे मैं शेयर करूंगा। पहली बात का आगाज़ यहीं से करता हूं कि जो कोर कमांडर लाहौर से सलमान गनी, जब 9 मई का वाक़या पेश आया तो उन पर इल्ज़ाम ये था कि पीटीआई के जो कारकुनान हैं वहाँ पर जो उन्होंने हमला किया है इसमें कोर कमांडर की मावनत थी। और फौज ने, जाहिर है फौज के एक अपना सेटअप है, वो आज़ादाना तौर पर अपनी इंक्वायरी अफसरान की खुद करते हैं। किसी दूसरे इदारे को हक नहीं होता कि वो फौज के अफसरान की इंक्वायरी कर सकें। जब इंक्वायरी हुई तो उसमें वो गिल्टी पाए गए, इस वजह से उन्हें हटाया गया था। अब बात यह है कि अभी कुछ रोज़ पहले उनकी बेटी की शादी की तकरीब थी। उस शादी की तकरीब में कोई भी हाज़िर सर्विस या रिटायर्ड फौजी ऑफिसर वहाँ पर नहीं आया, और हमारी इतलात के मुताबिक उन तमाम अफसरान को जो है कोर कमांडर जो लाहौर थे सलमान गनी की जानिब से दावतनामा भी भेजा गया, मगर क्या ऐसी वजूहात थीं कि वो लोग उनकी बेटी की शादी में शिरकत ना कर पाए? क्योंकि फ़ौज में एक दफ़ा जिस ऑफिसर पर मार्क लगा दिया जाए कि ये फ़ौजी ऑफिसर जो है इसकी कोई मिसकंडक्ट रहा है या ये करप्शन में इन्वॉल्व रहा है या इसने इख्तियारात का नाजायज़ तजावज़ किया है, तो उस पर जब उसको आप बुरा बना दें तो फौजी अफसरान भी उनसे अवॉइड करते हैं। अलबत्ता जो इतलात हैं उसके मुताबिक जो साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान थे उमर अता बंदयाल, वो ही उस शादी में मदऊ भी थे और वो वहाँ पर गए भी हैं। और बताया जाता है कि जो उमर अता बंदयाल और जो साबिक कोर कमांडर लाहौर थे उनकी आपस में कोई रिश्तेदारी भी है। तो ये एक एनेक्सिस था, ये जो एनेक्सिस था कि इसमें जो एक आपस में ट्राइकॉन बनी हुई थी, वो यही था कि साबिक चीफ जस्टिस और कोर कमांडर लाहौर इनकी मावनत है, जिसकी वजह से पीटीआई के जो कारकुनान हैं उनको कोई भी नहीं रोकेगा जो भी वो फौजी तनसीबात पर हमला करेंगे। मगर जब चीफ आर्मी स्टाफ के नॉलेज में चीज़ें आई, उन्होंने अपने इंक्वायरी करवाई, तो उसमें जब वो गिल्टी पाए गए तो उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ हो गया। कहने का मकसद ये है कि अगर किसी की खुशी गमी हो, जाहिर है हर इंसान को राइट है वहाँ जाना चाहिए, अपने सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह और अपने नज़रियाती अप्रोच है वो अपनी जगह, मगर क्योंकि जो साबिक कोर कमांडर लाहौर से सलमान गनी, उनका इमेज जो है वो महकमे में बुरा बन गया जब ये वाली तमाम हक़ाइक़ बाहर आए, तो अब जो फ़ौजी अफसरान हैं वो भी अवॉइड करते हैं इस तरह के अफसरान से ताल्लुकात बनाने में या इस तरह के अफसरान से मिलने जुलने में। तो ये इतलात थी जो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी। एक तो आपने ये शेयर की है। दूसरी अहम बात कि शहबाज शरीफ का बयानिया जीत गया। वो क्या बयानिया था? शहबाज शरीफ की कोशिश ये है और कोशिश थी
کہ فوج کے ساتھ محاذ آرائی نہ ہو۔ اب جیسے کہ جب شہباز صاحب لندن گئے تو لندن میں ان کی ملاقات ہوئی میاں نواز شریف صاحب سے، جو کہ ظاہر ہے ان کی پارٹی کے بھی سربراہ ہیں، میاں نواز شریف خاندان کے بھی سربراہ ہیں۔ تو میاں نواز شریف نے جب سپیچ کی، جو کہ ایک لاہور کے مقامی ہوٹل فلیٹی میں تقریب ہوئی تھی، تو میاں نواز شریف نے وہاں پر آن لائن خطاب کیا تھا، اور اس خطاب میں انہوں نے 4-5 لوگوں کا ذکر کیا تھا کہ جنہوں نے ان کی چلتی چلائی حکومت کو گرایا تھا۔ ان میں انہوں نے سابق جو چیف جسٹس تھے ثاقب نثار، اور جو اس وقت چیف جسٹس تھے عمر عطا بندیال، اور جسٹس اعجاز الاحسن، اور اس کے علاوہ جو فوج کے افسران تھے 2 کا نام لیا تھا، قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید۔ تو نواز شریف نے جب یہ آن لائن تقریر میں خطاب کیا تو یہ ان کی جو تقریر ہے اس کو مقتدر حلقوں میں پسند نہ کیا گیا۔ اس جو ناپسندیدگی تھی اس کو دور کرنے کے لیے شہباز شریف کو پاکستان پہنچنے کے بعد فوری 1 دن بعد لندن جانا پڑا، اور وہاں پر ایک بہت اعلیٰ قیادت کی میٹنگ تھی جس میں میاں نواز شریف تھے، مریم نواز بھی تھی، اسحاق ڈار بھی تھے، جوید لطیف بھی تھے، اور کچھ دیگر رہنما بھی تھے، اور شہباز شریف بھی موجود تھے۔ اور وہاں پر جب یہ بات چیت ہوئی کہ ظاہر ہے اگر میاں نواز شریف ان لوگوں کو ایکسپوز نہیں کریں گے جنہوں نے ان کو انتقام کا نشانہ بنایا یا ان کی حکومت کو گرایا، تو لوگوں میں آپ کیا بیانیہ دیں گے۔ تو شہباز شریف نے وہاں پر یہ کہا کہ ہمیں ان چیزوں کی لڑائی جھگڑے میں نہیں جانا چاہیے، جو ہو گیا سو ہو گیا، معاف کر دیں یا آگے بڑھیں۔ ملک اس وقت جو ہے وہ ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ ہم محاذ آرائی کی طرف جائیں۔ ظاہر ہے ملک کو کسی سیاسی قیادت کی ضرورت ہے۔ اس گفتگو کے بعد شہباز شریف کی گفتگو کو جو ہے وہ ویٹیج دی گئی، اور میاں نواز شریف کنونس ہو گئے۔ اب یہ نون لیگ کا نیریٹو ہے کہ کوئی بھی جو فوجی افسران ہیں ان کے خلاف بات نہیں کی جائے گی، اور اگر بات کی جائے گی تو وہ صرف اور صرف یہ ہوگی کہ 9 مئی کے واقعے میں جو لوگ ملوث تھے پی ٹی آئی کے یا فوج کے جو افسران جنہوں نے پی ٹی آئی کی ہیلپ کی، ان کے خلاف جو ہے احتساب ہونا چاہیے۔ البتہ نون لیگ اب محاذ آرائی کی طرف نہیں جائے گی، اور اگر محاذ آرائی کی طرف جائے گی تو ظاہر ہے ایک نئی رفٹ پیدا ہوگی نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان۔ اور اس چیز میں سب سے جو اہم رول ایز اے میڈیٹر پلے کیا ہے وہ شہباز شریف نے کیا ہے، اور شہباز شریف کے بیانیوں کو تقویت دی گئی ہے، اور شہباز شریف کے بیانیوں کو میاں نواز شریف اور ان کی پارٹی نے مان لیا ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے انتخابات کا وقت ہے، اور اس میں جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گی۔ جو بھی سیاسی جماعت جو ہے وہ جیت جائے گی وہ ملک میں حکومت بنائے گی۔ اور ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں، ظاہر ہے پنجاب میں اگر پی ٹی آئی کا مقابلہ ہونا ہے تو وہ نون لیگ سے ہونا ہے، اور اگر پی ٹی آئی انتخابات میں حصہ نہیں لے پاتی، حالانکہ کسی سیاسی جماعت کو آپ کو روکنا نہیں چاہیے، کسی کو نہیں روکنا چاہیے، البتہ جو ان پر الزامات ہیں کہ انہوں نے غداری کی ہے یا فوج کے خلاف لوگوں کو اکسایا ہے، ظاہر ہے وہ عدالتوں میں کیس چلتا رہے، مگر نون لیگ کی اس وقت جو سیاسی پوزیشن ہے وہ کافی بہتر ہے۔ نون لیگ کو سمجھ ہے کہ اگر ہم نے محاذ آرائی کی تو پھر سے ہماری فوج یا اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی شروع ہو جائے گی، تو جو چیز ہماری ایک ورتھ بنی ہوئی ہے، یا ہم الیکشن جیت سکتے ہیں، پرائم منسٹر بن سکتے ہیں نون لیگ کی طرف سے کوئی، یا چیف منسٹر پنجاب کو بن سکتا ہے، تو ہم یہ موقع ضائع کیوں کریں۔ یہ شہباز شریف نے جو گفتگو تھی یہ اپنی قیادت کو اور اپنی پارٹی رہنماؤں کو بتا دی، اور شہباز شریف کے بیانیوں کو تقویت دی گئی، اور یہ تھی وہ وجہ کہ شہباز شریف کا بیانیہ جیت گیا ہے۔ تھینک یو، یہ کچھ اہم معلومات تھی جو آپ سے شیئر کی۔